पुमाचा फिल्म्स प्रेजेन्ट र एक बेला सन्जीव काइपुछि तपाईँलाई मास्टर रस्ता बाटो निम्ति अनुरोध गर्दछु. सिन्धु अब हाल्ने छैन डगमगाउँदै आइसक्यो. नव युव जोस जागर डगमगाउँदै आइसक्यो. सिन्धु अब हाल्ने छैन डगमगाउँदै आइसक्यो. बौद्धिक समृद्धिका लागि साहित्यको विकास नार बोकी. बौद्धिक समृद्धिका लागि साहित्यको विकास नार बोकी. सिन्धु साहित्यको मुनहरू डगमगाउँदै आइसक्यो. सिन्धु अब हाल्ने छैन डगमगाउँदै. धन्यवाद.